वालेकुम अस्सलाम। बाबा जान क्या हाल है? जी अल्लाह का करम, अल्लाह का शुक्र, खैरियत है। आज बार बार कॉल्स करी जा रहे हो। मैं 3-4 हफ्तों से ट्राई कर रहा हूँ, चलो आज लग जाए, आज लग जाए। 3-4 हफ्तों से किस चीज़ की ट्राई कर रहे हो? कार लग जाए, मैं बताऊं, मुझे अल्लाह पाक ने शिफा दी है सूरह रहमान से। पहले तूने कहा था मेरी शादी हो लेने दे, ना बताएं। नई शादी हो जाएगी। अच्छा, हौसला आ गया है। किस चीज़ से शिफा हो गया? सूरह रहमान का कि फारस ने मेरे से दुआ करवाई थी, और उसके बाद 2 साल से मैं था ऐसे ही बात। क्या था? HIV था। HIV पॉजिटिव था 2 साल से? अच्छा जी, फिर? मैं दुआ करता रहा, सूरह रहमान सुनी है, लेकिन वो रिपोर्ट करवाई, ठीक नहीं हुई। फिर उसके बाद मैं मतलब अब खुद में चेंजिंग आ गई ना। काकी पारस ने बहुत मुझे गाइड किया, लेकिन वो पॉजिटिव रिजल्ट पॉजिटिव ही आता था। रिजल्ट पॉजिटिव ही आता था। फिर मैंने रिजल्ट मेडिकल करवाना छोड़ दिया। कभी वो उधर जा, कभी उस साइड में जा मलेशिया में, कभी उधर जा, कभी उधर जा। अगर एक इलाके में एक मरतबा करवा लिया ना, फिर दूसरी जगह दूसरे इलाके में करवाना है। तो वो 2 साल में भागता रहा, लेकिन उसमें मैं चेंज हो गया ना, पूरा का पूरा छोड़ दिया। क्या छोड़ दिया? ये माँ बाप से बात नहीं करनी, ये किसी को बंदे को बंदा नहीं समझना, बदतमीजियां करनी, बहुत गंदे थे ना। तो आपका वो भी सुनता था, फिर इंसान बन गया, रिपोर्टों को भूल गया था मैं। लेकिन फिर अदर कंट्री है ना, इधर में फिर शादी के लिए ना मेडिकल वगैरह क्लियर होते हैं ना, फिर होती है ना। तो मेडिकल में फिर काम खराब हो जाता है। तो लेकिन बाद में थोड़ा सोचा, तो रिपोर्टें खराब नहीं थी, हम खुद खराब थे। फिर वो लास्ट टाइम पे मैं काकी पारस ने मुझे बोला जाओ मेडिकल करवाओ, और बाबा को ना आज कॉल करो। मैंने सिर्फ 2-2.5 साल से आपको ना देख रहा हूँ और आपको सुन रहा हूँ। सूरह रहमान मैंने 2 मरतबा सुनी है, लेकिन उसके बाद मुझे मेडिकल करवाया तो मेडिकल नहीं हुआ क्लियर। लेकिन उसके बाद ना मेरी जिंदगी में चेंजिंग आ गई है, बहुत पूरा चेंज हो गया हूँ। यानी कि अपने जो मेरे यार दोस्त थे ना इधर मलेशिया में, तकरीबन मैं सिर्फ सलाम वालेकुम वालेकुम सलाम ही करता हूँ, और मैं 2 साल से एक साइड में रहता हूँ। और मेरा जो मेडिकल करवाने गया ना, मेडिकल मैंने करवा लिया। काकी पारस ने मुझे बोला था मेडिकल करवा लो आप। मेडिकल करवाया मैंने रमजान में। तो काकी पारस ने बोला बाबा को कॉल करो। मैंने कभी भी कॉल नहीं की थी, कभी भी मैसेज नहीं किया था ना। तो मैंने उस दिन आपको मैसेज किया, रमजान का दिन था, तो उसी वक्त आपका इंस्टेंट मुझे रिप्लाई आ गया। आपने उम्र पूछी और शहर पूछा, नाम पूछा, तो फिर आपने मुझे दुआ करवाई, और आपने मुझे अली का बोला, अली की दिमाग 7-8 मिनट हमारी कॉल चलती रही ना। तो अगले दिन उसी वक्त जिस वक्त आपने मुझे, मेरे और आपका मलेशियन 8 बजे राब्ता हुआ था ना रात के,
تو اسی وقت نا اگلے دن رات کو میڈیکل میں نے 2 دن پہلے کروایا تھا نا, میڈیکل کی رپورٹ 24 گھنٹے کے بعد یا 48 گھنٹے کے اندر اندر آ جاتی ہے نا, میڈیکل سے واٹس ایپ آ جاتا ہے ادھر. تو 3 دن کے بعد وہ میری میڈیکل رپورٹ لیٹ ہوئی نا, اس دن آنے تھی جس دن میں نے آپ کو کال کی. تو اگلے دن اسی ٹائم نا میں کھڑا ہوا تھا ریسٹورینٹ پہ, مجھے میڈیکل سے میسج آ گیا سارا کچھ کلیئر ہے. وہ میں نے آپ کو اسی وقت فارورڈ کیا تھا نا, وہ پچھلی رپورٹ بھی اور اگلی رپورٹ بھی. تو اللہ کا بڑا کرم ہو, میں کاکی بارس نے مجھے بولا تھا کہ آپ نے لازمی بتانا ہے, زبان کی زکات دینی ہے. تو میں 3-4 ہفتوں سے ٹرائی کر رہا تھا. آپ نے مجھے آپ نے بولا تھا بتانا ہے, میں آپ سب کو بتاتا ہوں, لیکن کوئی میرا یقین نہیں کرتا, مانتا نہیں ہے کوئی مجھے. تو رپورٹیں ہیں نا تمہارے پاس, دونوں دکھا دیا کرو, پہلے والی اور بعد والی. رپورٹیں ہیں وہ, میں جو کسی کو, اب میرے دوست کی امی تھی, اس کو نا پرابلم آئی نا, وہ جگر کا پتہ نہیں کیا پرابلم تھا اس کو. میں نے اس کو بولا ہے تو وہ بولا نہیں, یہ ہم نے سارا کورس کر لیا ہے. یقین ہی نہیں کرتے. آپ پورے یقین سے بتایا کرو, اپنا بس بتا دیا کرو, ٹھیک ہے؟ میں ہاں بالکل میں بتاؤں گا پاپا جی. آپ اپنا بتا دیا کرو کہ میں تو اس سے ٹھیک ہوں, یہ رپورٹس دیکھ لیں. میں نے اس طرح یہ 7 دن سنی, اپنی غلطیوں پہ شرمندہ ہو کے اللہ کے آگے پیش ہوا. جس کو دعا کروانے کو دل کرے اسے دعا کروا دیا کرو, جسے 3 بار اللہ یا علی حق والی دعا یا سورہ رحمان جو دل میں آئے وہ بتا دیا کرو, پھر آگے ان کی نصیبہ. ٹھیک ہے, اللہ. اچھا بابا جی مجھے بتائیں میں کیا کروں؟ او بھائی میں بابا جی نہیں ہوں, میں ڈاکٹر صاحب ہوں. بابا جی ہیں, ڈاکٹر صاحب کہہ دو تم. ہاں بابا جانی, اب تھوڑا سا شادی کا مسئلہ آ رہا ہے. ایویں نہیں تو زکات دینا ہے, تو اصل درخواست کھلے رکھی تھی پتر. اور میں کیڑی دمال پاؤں؟ کوئی دمال نہیں پانی, 3 بار اللہ پانی والی دعا کرتا ہے, شادی بھی ہو جائے گی اپنے وقت پہ انشاءاللہ. ٹھیک ہے.